नाज़रीन आदाब, प्रोग्राम हालात हज़रा का एक और शुमारा लेकर के हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं हूं आपका मेज़बान रऊफ रसूल। नाज़रीन, कश्मीर को जहां अपनी कुदरत हुस्न की वजह से दुनिया में अच्छी खासी पजीराई मिलती है, वहां एक चीज़ जो कश्मीर को एक ख़ास इनफरादियत देती है वो है यहाँ के हैंडीक्राफ्ट्स, यहाँ के फ़नकारों के वो फन पारे जिनकी वजह से कश्मीर एक यूनिक सा मकाम रखता है। पर्टिकुलरली शाल की अगर हम बात करें, कश्मीरी खा वो पश्मीना शाल हो या फिर कानी शाल हो या फिर एक ज़माने में जिसको हम शातूश कहते हैं जो कि अब बैन हो चुका है, उन सब चीज़ों की वजह से कश्मीर को एक यूनिक हम ये कह सकते हैं कि ये सारी चीज़ें जो हैं कश्मीर का एक यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन हुआ करती थी एज फार एज आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स आर कंसर्न। तो आज का जो हमारा मौजू है वो भी इसी चीज़ से ताल्लुक़ रखता है। आज हम बात करने जा रहे हैं कश्मीर हैंडलूम्स एंड हैंडीक्राफ्ट्स की, बट विद पर्टिकुलर रेफरेंस टू वुमेन डेवलपमेंट, क्योंकि आप जानते हैं कि एक ये जो हमारा हैंडलूम्स और हैंडीक्राफ्ट सेक्टर है इसमें अच्छी खासी तादाद जो है ख़वातीन की है जो मुख्तलिफ मराहिल पे मुख्तलिफ चीज़ों पे काम करती हैं, लेकिन उसके बावजूद शायद उनको वो पजीराही नहीं मिलती है या वो प्रोमिनेंस नहीं मिलती है जिसकी वो हकदार हैं। तो इस मौजू पे बात करने के लिए हमने मदऊ किया है डायरेक्टर हैंडीक्राफ्ट्स एंड हैंडलूम्स के जनाब महमूद अहमद शाह साहब को, और उनके साथ बैठी है एक एंटरप्रेन्योर जो कि इसी सेक्टर से ताल्लुक़ रखती हैं, तौहीदा अख्तर इनका नाम है। तो इनसे भी हम जानेंगे कि ये क्या करती हैं और क्या सोचती है आज के इस मौजू के बारे में। जी शाह साहब, आपसे शुरू करते हैं। थोड़ा बहुत तो मैंने तमहीद में बता दिया वुमेन डेवलपमेंट का जहाँ तक ताल्लुक़ है, तो हाउ डू वी लुक एट इट देखिए, द प्रिज्म ऑफ योर डिपार्टमेंट? देखिए, जो हमारे हैंडीक्राफ्ट्स हैं ये एक बड़ी यूनिक चीज़ है कश्मीर के हवाले से, क्योंकि जब कश्मीर का जिक्र होता है तो हमारे हैंडीक्राफ्ट्स हैंडलूम्स का जिक्र ज़रूरी आता है। अभी अगर आप देखें हाल ही दिनों में आपने सुना होगा कि फीफा में जो है कश्मीर का पश्मीना शॉल दिया गया एज अ गिफ्ट आइटम। फिर इसी तरह पार्लियामेंट में कश्मीर का कारपेट यूज़ हुआ, या जब कोई डिग्नेटरी आता है बाहर से तो उसको जो है गिफ्ट के तौर पे दिया जाता है। ये जो है काफ़ी कदीम सनत है हमारी, स्पेशली अगर पश्मीना की बात करें। और पश्मीना में जो लेडीज़ का जो कंट्रीब्यूशन रहा है बहुत ज़बरदस्त रहा है, क्योंकि पश्मीना दुनिया के बहुत से इलाकों में या जगहों में बनाया जाता है। जैसे अगर हम कंट्री की बात करें, कुल्लू में पश्मीना बनाया जाता है, मनाली में भी होता है थोड़ा सा, बसूली में पश्मीना बनाया जाता है, फिर लद्दाख में बनाया जाता है। लेकिन जो उसके अलावा अगर हम देखें नेपाल में भी पश्मीना को काता जाता है, शॉल्स बनाए जाते हैं। लेकिन अगर आप देखें कि इन जगहों से हमारा कश्मीर का जो पश्मीने का शॉल है काफ़ी यूनिक और मुनफरद है, क्योंकि उसका एक यूनिक टच एंड फील है जो शायद बाकी जो है शॉल्स में नहीं है। वो इसलिए है कि यहाँ का जो स्पिनिंग स्किल सेट है, जो हमारी औरतें हमारी माएँ बहनें जो इसको काटती हैं और बड़े शौक़ से काटती है और काफ़ी मेहनत से काटती है, तो ये एक यूनिक मुनफरद स्किल सेट है। और वही रिस्पॉन्सिबल है कि यहाँ का शॉल जो बारीक है बड़ा फाइन होता है और उसका जो टच एंड फील है यूनिक होता है। तो अगर इसका कंट्रीब्यूशन या जो इस में जितनी मेहनत लगती है तो उसके जो जायज़ हकदार है वो स्पिनर कम्युनिटी है, और स्पिनर कम्युनिटी में ओवरवेलमिंग जो है तादाद हमारी लेडीज़ की है। जी, इनफैक्ट एक्सक्लूसिवली ये जो प्री प्रोसेसिंग यानी जो ये साफ करने से काटने तक का जो सिलसिला है, जब तक ये थर्ड बनता है, ये तो एक्सक्लूसिवली वुमेन ही करती हैं। आई डोंट थिंक कि मर्द कहीं पे ये काटते होंगे। उसके बाद जब ये पहले इसमें डिहेरिंग का प्रोसेस होता है, फिर उसके बाद स्पिनिंग का प्रोसेस होता है, और उसके बाद जब यार्न की सूरत में ये बेचा जाता है और फिर वीवर के पास पहुंचता है, तो वीवर वो एक मरला है जहां पे मर्द उसके बाद का कंट्रीब्यूशन जो है मैन फोक करता है। तो ये पिछले 2000 साल से जो है शॉल यहाँ बनता आया है, और इसमें कंट्रीब्यूशन दोनों जो है सेक्सेस का, जेंट्स मर्दों का भी। जल्दी करो यार प्लीज, जल्दी। दूसरा कोई मैच है क्या? ऐसा ही कुछ है यार, बैंक जाना है दादाजी को लेके। हाँ यार, उम्र होने पर कभी कभी मदद तो लगती है, पर बैंकिंग में नहीं। वैसे भी आरबीआई कहता है सीनियर सिटीजन सबसे पहले। अगर आप 70 साल से ऊपर हैं और आप बैंक नहीं जा सकते तो बैंक आएगा आपके पास।
जरूरी खिदमात लेकर, वो भी वाजिबी शरहों पर। सीनियर सबसे पहले। आरबीआई कहता है, जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए। का भी और औरतों का भी रहा है। तो और ये इसीलिए ये एक अनऑर्गेनाइज सेक्टर था, क्योंकि विंटर में यहाँ सर्दी होती थी, तो तब जाके हैंडीक्राफ्ट की एक्टिविटी ज़्यादा होती है, समर में कम हो जाती है क्योंकि एग्रीकल्चर होता है। तो कहीं ना कहीं जो है बाकी क्राफ्ट्स में भी जो है औरतों का कंट्रीब्यूशन है, जैसे आरी का काम है, तो उसमें भी काफ़ी बढ़ चढ़ के जो है लेडीज़ ने हिस्सा लिया है। उसके अलावा जरी का क्राफ्ट है, इनफैक्ट कुछ लेडीज़ हमारी कारपेट वीविंग में भी है। तो मगर अगर आप देखें एक जो चाहे वो आरी का काम है, आरी में मर्द भी करते हैं, बट ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी जो है लेडीज़ का है। जरी एक्सक्लूसिवली भी जो है मेजॉरिटी आर इज बीइंग डन बाय द वुमेन फोक। जी तौहीदा, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि हमारे नाज़रीन को आप बताएं कि आप क्या करती हैं, कौन सा ऐसा क्राफ्ट है जिसमें आपने स्पेशलाइज किया हुआ है विद रिगार्ड टू जो हमारा आज का टॉपिक है। मेरा नाम तौहीदा अख्तर है, मैं गुंडेसी बटलावेपुरा में रहती हूँ जी। मैं जो हमारी सोजनी वर्क है, मैंने उसी में मेरा वही क्राफ्ट है, सोजनी क्राफ्ट है। उस पे मैंने सीखा है, जो गवर्नमेंट ने वो सेंटर्स खोले हैं वहाँ पे मैंने सीखा है, खासकर हैंडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट वालों ने, वहाँ पे मैंने सीखा है। फिर सीख के मैंने फिर अपना ये स्टार्ट किया है। 5, 6, 10 लड़कियों को हमने जमा किया है, फिर वहाँ पे मैंने उनको यही सिखाया है, ये सोजनी वर्क। फिर इसके बाद मैं फिर हैंडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट वालों के पास गई, वहाँ पे हमारा एक सोसाइटी चल रही है, शाइनिंग स्टार सोसाइटी कोऑपरेटिव लिमिटेड। फिर वहाँ पे हमें उन लोगों ने हमें कुछ पैसे दिए हैं, तो उससे फिर हमने वो शॉल्स, जैसे अभी सर कह रहे थे पश्मीना शॉल्स हमने खरीदे हैं, फिर उन पे हमने वो वर्क किया है। फिर वो वर्क हम फिर बहुत सारे एग्जीबिशनों में हम बेचते हैं सर। जी, तो क्या आप सेटिस्फाइड हैं, मुतमईन हैं उस काम से जो आप कर रही हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, हाँ सर, बहुत कुछ। जी, शाह साहब, आपसे जानना चाहूँगा कि जैसा कि इन्होंने कहा कि इनकी एक सोसाइटी रजिस्टर्ड है जहाँ पे ये फिर यही जो क्राफ्ट है उसकी ट्रेनिंग वगैरह बाकियों को देती हैं, तो क्या ऐसा कोई इंसेंटिव, कोई ऐसा प्रोग्राम है जो आपके महकमे की तरफ से चलता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा औरतों को एक ऑर्गेनाइज तरीके से इस सेक्टर में लाया जा सके? देखिए, डिपार्टमेंट के बड़े प्रोग्राम चल रहे हैं। 1970 से लेके आज तक डिपार्टमेंट का एक अहम मैंडेट रहा है, वो है हैंडीक्राफ्ट सेंटर्स को चलाना। तो हमारे आज के डेट में कोई 450 के करीब सेंटर्स डिफरेंट क्राफ्ट्स के वादी के मुख्तलिफ हिस्सों में चलते हैं, जहाँ पे हम एनरोल करते हैं। और उसमें एक और खुशाइन बात यह है कि आज के डेट में अगर हम देखें ज़्यादा तादाद लेडीज़ की होती है, तो वहाँ पे आके वो क्राफ्ट सीखते हैं। और हम जो है इसका स्टाइपेंड भी देते हैं सीखने का जो है। तो हमारे जो सेंटर्स चलते हैं, बेसिक सेंटर्स चलते हैं, फिर एडवांस सेंटर्स चलते हैं। बेसिक सेंटर की ड्यूरेशन 1 साल की होती है, एडवांस सेंटर की ड्यूरेशन 2 साल होती है। तो बेसिक सेंटर में स्टाइपेंड 1000 रुपया है, और उसके बाद जो है एडवांस सेंटर का स्टाइपेंड 1500 रुपया है। उसके अलावा तो इसके जो एनरोलमेंट प्रोसीजर्स वगैरह हैं वो कैसे, मतलब फॉर इंस्टेंस अगर हमारे नाज़रीन में से कोई ऐसे जुड़ना चाहते हैं ऐसे प्रोग्राम्स के साथ, तो उनके लिए क्या? देखिए, उसमें जो है हमारे ब्लॉक ऑफिसेज हैं, तो वहाँ पे जो है हम जो कैचमेंट एरिया उनके हैं ब्लॉक्स में, तो वहाँ पे जो भी सीखना चाहता है उसको एनरोल करना है हमारे सेंटर्स में। और आज का प्रोसेस जो है ऑनलाइन है। अगर किसी को अब कंप्यूटर नहीं आता है तो हमारे जो हमारा स्टाफ होता है, चाहे जूनियर क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर्स हो, क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर्स हो, हमारे HDOs है, तो उनके साथ कनेक्शन एस्टैब्लिश करके एनरोलमेंट हासिल करना है। हर सेंटर का जो है मैक्सिमम इंटेक होता है 20 लोगों का, और उसका जो है मैंने पहले भी बोला कि 1 साल में हम बेसिक ट्रेनिंग देते हैं, फिर उसके बाद उसको स्किल को रिफाइन करने के लिए हम 2 साल की और ट्रेनिंग देते हैं। तो ये कुल जो है 3 साल का प्रोग्राम रहता है। उसके अलावा स्किल अपग्रेडेशन, अपस्किलिंग जिसको हम कहते हैं, तो उसमें एक और प्रोग्राम हमारा चलता है जिसे कारखानदार स्कीम कहते हैं, जिसमें हमारे नामी गिरामी आर्टिजन्स जो हैं, जो हमारे नेशनल अवार्डीज़ हैं, स्टेट अवार्डीज़ हैं, शिल्प गुरुज हैं, पद्मश्री आर्टिजन्स हैं, उनकी वर्क स्पेसिस में वो सिखाते हैं बच्चों को, ताकि उनकी स्किल में भी वही जो है फाइननेस आए जो मास्टर आर्टिजन्स में है।
جی شاہ صاحب، ایک جو بہت بڑی دقت جس سے کشمیر کے جو ہمارے آرٹس اینڈ کرافٹس وہ پچھلے کئی ایک سالوں سے جوجھ رہے ہیں، پرٹیکولرلی اگر ہم شال کی بات کریں، وہ ہے کہ بہت سارے فیکس آ گئے ہیں جو کشمیر برانڈ کشمیر کے نام پہ مارکیٹ میں بک رہے ہیں، اور آبویسلی ان کی کوالٹی ویسی نہیں ہے جیسی ہمارے یہاں کی پروڈکٹس کی ہے، تو وہ ایک نگیٹو امپیکٹ کر رہا ہے، ایک نگیٹو پبلسٹی مل رہی ہے ہمارے اس کرافٹ کو، تو اس چیز کو کرو کرنے کے لیے، اس کو روکنے کے لیے کیا کچھ کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے، یہ جو ہے یہ بہت پرابلمٹک ایشو رہا ہے ہمارے لیے، اور مارکیٹس میں میں ایڈمٹ کرتا ہوں کہ فیک آئٹمس ہے، تو اس کو کرو کرنے کے لیے ہم نے بہت سال پہلے، انفیکٹ 2010 میں جو جی آئی کا پروسیس سٹارٹ کیا، تو ہمارے اس ٹائم جو ہے 7 کرافٹس کا جی آئی ہے، جس میں پشمینہ ہے، کانی ہے، سوزنی ہے، پیپر میشے ہے، والنٹ ہے، ختم بند ہے اور کارپیٹ ہے، تو ان میں ہمیں جی آئی ملا ہے، اور اس کے علاوہ ہمارے اور جو ہے 7-8 کرافٹس ہے جس کا ابھی جی آئی نہیں ملا ہے، جیسے کاپر ویئر ہے، زری ہے، چین سٹچ ہے، تو ان میں ہمیں ابھی جی آئی نہیں ملا ہے، لیکن اب ہمارے پاس امیڈیٹ پرابلم یہ تھی کہ فیکس کو کیسے چیک کریں، تو ابھی ہم نے ایک کیو آر کوڈ بیسڈ اپلیکیشن، جن کرافٹس میں ہمارا جی آئی ہے تو اس میں جی آئی کیو آر کوڈ بیسڈ اپلیکیشن ہے، اور جن کرافٹس میں ہمارے پاس جی آئی نہیں ہے اس میں کیو آر کوڈ بیسڈ اپلیکیشن ہم نے لائی ہے، تو ہم نے ابھی 28 جنوری ایل جی صاحب کے ہاتھوں ان اپلیکیشنز کو لانچ کیا ہے، اور ہماری ایک فیسلٹی ہے کرافٹ ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ جس میں ہم سب کرافٹس کا ٹیگنگ کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ ایک اور انسٹیٹیوشن ہے ہمارا انڈین انسٹیٹیوٹ آف کارپیٹ ٹیکنالوجی، جہاں پہ ہم کارپیٹس کو جی آئی ٹیگ کرتے ہیں، تو آج کے ڈیٹ میں جموں کشمیر ایک واحد جگہ ہے پوری کنٹری میں جس کے سارے کرافٹس 13 کرافٹس کا ہم نے ٹیگنگ کیا ہوا ہے، اور ایک آدمی، ایک بائر یا ایک ٹورسٹ اپنے اسمارٹ فون سے اسکین کر کے یہ پتہ کر سکتا ہے کہ یہ پروڈکٹ جینوئن ہے کہ نہیں ہے۔ جیسے کارپیٹ کی بات کریں، یہ پریکٹیکلی پاسبل نہیں تھا کہ اس کو دیکھنا کہ واٹ از دا نمبر آف ناٹس پر اسکوائر، یا اس کا یہ سلک کا بنا ہوا ہے۔ اسی طرح پشمینہ کا جو شال ہے، کیا یہ ہینڈ سپن ہینڈ ووون ہے یا نہیں ہے، یہ جو کڑھائی کی گئی ہے یہ سلک سے کی گئی ہے، اسٹیپل سے، ان ساری چیزوں کی انفارمیشن جو ہے اس ٹیگنگ سے آپ کو مل سکتی ہے، اور اس کو ہم نے ابھی جنوری کے مہینے میں لانچ کیا ہے، اور میری استدعا ہوگی سب لوگوں سے، اور آپ کے وساطت سے بھی میں یہ بولنا چاہوں گا کہ آپ کو جب بھی شال خریدنا ہے، کارپیٹ خریدنا ہے، چین سٹچ کا میٹیریل خریدنا ہے، تو پلیز ایمفسائز فار جی آئی ٹیگڈ آئٹمس۔ جی، یہ جو جی آئی ٹیگنگ ہے یہ خالی انہی چیزوں کو ملی ہے؟ جیسے مطلب شال کی ہم بات کرتے ہیں، اب شال جو ہمارے یہاں پہ بھی اس وقت ہے دستیاب ہے، وہ 2 قسم کے ہوتے ہیں، ایک تو جو بالکل ایکسکلوسولی ہاتھ سے ہی اس پہ کام کیا ہوا ہے، سپننگ سے لے کر کے ویونگ تک، یا جو اس کے بعد جو اس پہ ویلیو ایڈیشن ہوا ہے، سوزنی ہوا ہے یا کچھ اور ہوا ہے، تو وہ سارا ہاتھ سے ہوا ہوتا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ جو مشین انٹرونشن سے ہے، اور دونوں چیزیں مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، تو یہ جو جی آئی ملا ہے، جیوگرافیکل انڈیکیشن ہمیں ملی ہے، یہ خالی ہینڈ ووون چیزوں کے لیے ہے یا پھر ان مشین میڈ کے لیے بھی ہے؟ دیکھیے، مختلف چیزوں میں مختلف پیرامیٹرز ہیں، اگر ہم پشمینے کی بات کریں، خالص پشمینے کی بات کریں، تو اس میں ہینڈ سپن ہینڈ ووون ہونا ضروری ہے، اور تب جا کے جو ہے جی آئی ٹیگ لگ سکتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے سوزنی کا شال ہے یا کانی کا شال ہے، تو اس میں ہمیں ٹیگ ان جو ملی ہے، جو جی آئی ملا ہے، وہ ٹیکنیک پہ ملا ہے، وہ میٹیریل پہ نہیں ملا ہے، لیکن یہ بات ضروری کہنا ہے ایک بائر کو کہ یہ جو داغا ہے یہ مشین سے بنا ہوا ہے کہ ہاتھ سے بنا ہوا ہے، تو جب بھی ہم ٹیگ اس پہ لگاتے ہیں سوزنی تو اس پہ یہ ساری انفارمیشن ہوتی ہے، تو آپ کے پہلا پیرامیٹر جو آتا ہے کہ یہ یارن مشین سپن ہے کہ ہینڈ سپن ہے، اور اس میں ہم نے ایک ڈسکلیمر بھی ڈالا ہے، وہ ڈسکلیمر یہ ہے کہ ہینڈ سپن یارن از سپیریئر ٹو مشین میڈ یارن، کیونکہ جو ہاتھ کا بنا ہوا شال ہے اور ہاتھ سے جو ہینڈ سپن ہینڈ ووون شال ہے، اس کی جو لائف سپین ہے یہ بہت زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو مشین میڈ، کیونکہ مشین میڈ شال از انفیریئر، تو یہ ڈسکلمر بھی ڈالا ہے ہم نے، تو بائر کی اپنی مرضی ہے کہ وہ کون سا شال کرے، پوری انفارمیشن کیو آر کوڈ بیسڈ اپلیکیشن میں آدمی کو اسکین کر کے مل سکتی ہے۔ جی توحیدہ اختر، میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ اگر کوئی اور جو ہمارے ناظرین اس وقت یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، اگر ان میں سے کوئی اور آپ کی طرح سے بننا چاہے
تو آپ کی طرح سے کوئی کرافٹ جو ہے یا آپ کا ہی کرافٹ چننا چاہے تو ان کو آپ کیا میسج دیں گی کہ ہاؤ ٹو گو اباؤٹ، کیسے وہ شروع کر سکتے ہیں؟ میں چاہے مجھے بہن اور بھائی ابھی دیکھ رہے ہیں، میں ان کو یہ میسیج دینا چاہتی ہوں، وہ سکل کی طرف آئے، سکل سیکھے جیسے ہم نے سیکھا ہے. ہم نے جب گورنمنٹ سینٹرز آئے تھے ہم نے اسی میں سیکھا ہے. اب میں ان کو بھی یہی کہہ رہی ہوں، ہر جگہ پہ ڈپارٹمنٹ ہینڈی کرافٹ ڈپارٹمنٹ والوں نے سینٹر کھولے، وہاں پہ آ کے سیکھے. اگر وہاں سے نہیں سیکھے، یوٹیوب سے بھی انسان آج کل سیکھ سکتے ہیں، یا کسی ٹیچر کے پاس، جیسے میں نے اپنا یونٹ کھولا ہے وہاں پہ ہینڈی کرافٹ کا، یہی سوزنی کا، میں بھی وہاں پہ ان کو سکھاتی ہوں. میں ان کو بھی اب یہ میسیج دینا چاہتی ہوں، آپ بھی سیکھیں. سکل سے انسان کبھی انسان بند نہیں ہوتا ہے، وہ بھی سیکھے اور گورنمنٹ کی اسکیمز ہے اس سے فائدہ اٹھائے، دوسروں کو بھی فائدہ پہنچائے. جی شاہ صاحب، آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ ایک تو اب تو موسٹلی ہم نے شال کی ہم نے بات کی، لیکن ہمارے اور بھی بہت سارے کرافٹس ہیں. ہمارا پیپر میشی ہوا، ہمارا والنٹ ورک ہوا، ہمارے قالین ہوئے. تو کیا ان سیکٹرز کو بھی بڑھاوا دینے کے لیے کوئی ماڈرن انٹرونشنز ہو رہے ہیں، خواہ وہ مارکیٹنگ کی لیول پہ ہو یا پھر آرٹیزنری کی لیول پہ ہو؟ دیکھیے، اس ہینڈی کرافٹ اور ہینڈلوم سیکٹر میں ایک بہت بڑا جو انٹرونشن ہوا وہ ہماری ہینڈی کرافٹ ہینڈلوم پالیسی کی وجہ سے ہوا، جو 2020 میں آئی. اس پالیسی نے ہم کو ایک روڈ میپ دیا کہ ہینڈی کرافٹ ڈپارٹمنٹ کو کیا کرنا چاہیے، ویدر بیکورڈ لنکیجز یا فارورڈ لنکیجز میں کیا کرنا ہے. تو بیکورڈ لنکیجز میں آرٹیزن امپاورمنٹ آتا ہے اور فارورڈ لنکیجز میں مارکیٹنگ آتا ہے. تو تھوڑا سا ہم نے آلریڈی بیکورڈ لنکیجز پہ تھوڑا بات کی، میں فارورڈ لنکیجز کے بارے میں بولنا چاہوں گا کہ ایک بہت امپورٹنٹ مینڈیٹ ہے ڈپارٹمنٹ کا، اور اس میں باقی ڈپارٹمنٹ بھی ہمارے ساتھ جو ہے تال میل سے کام کرتے ہیں، جو ہے کہ جو ہمارے آرٹیزنس ہیں یا ہمارے سوسائٹیز ہیں یا ہمارے جو مینوفیکچرنگ یونٹس ہیں ان کو مارکیٹنگ سپیس دینا. تو ہم جو ہے ملک کے مختلف حصوں میں جو ایگزیبیشنز ہوتے ہیں وہاں پہ رینٹ فری اسٹالز آرٹیزنس کو دیتے ہیں. اس کے علاوہ جو ملک کے باہر ایگزیبیشنز ہوتے ہیں اس میں ہم بھی اور گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے بھی سپورٹ ملتا ہے، اور وہاں پہ بھی جو ہے ہماری ایگزیبیشنز ہوتے ہیں. یہاں اگر وادی کی بات کریں تو یہاں اب جو ہے ہمارا ٹولپ سیزن سٹارٹ ہو گیا. ابھی جو ہے آج کی ڈیٹ میں ٹولپ گارڈن کے باہر ہماری ایگزیبیشن چل رہی ہے. اس کے بعد جو ہے گلمرگ، پہلگام، سنمرگ میں بھی ایگزیبیشنز ہوں گے. تو یہ جو ہے یہ کنٹینیوس پروسیس ہے، کیونکہ جب تک آپ مارکیٹنگ اپارچونیٹیز کریٹ نہیں کریں گے تو یہ جو بکری ہے وہ تھوڑا کہیں نہ کہیں افیکٹڈ رہے گی. اس کے علاوہ جو بہت بڑا کام ہے ابھی ڈپارٹمنٹ کے سامنے اور ایک بڑا چیلنج بھی ہے وہ ہے ٹو اسٹیبلش ای کامرس پلیٹ فارم. کیونکہ آج کے ڈیٹ میں ای کامرس پلیٹ فارم سے ایک آرٹیزن کے پاس ایسی فیسلٹی آئے گی کہ وہ کہیں بھی دنیا میں اپنا مال بیچ سکتا ہے. ڈائریکٹلی کوئی مڈل مین کا یہ رول نہیں رہے گا، ڈائریکٹلی تو یہ آج کے ڈیٹ میں یہ پاسبل نہیں تھا. دیکھیے ہمارا ہینڈی کرافٹ یہ جو بکتا تھا وہ یا تو پھیری والا بیچتا تھا یا شو روم سے بیچا جاتا تھا. تو کہیں نہ کہیں آرٹیزن مارجنلائز ہوا. تو آج کے ڈیٹ میں جب ٹیکنالوجی آئی تو اس نے ہم کو یہ فلیکسیبلٹی دی کہ آرٹیزن کو ہم ای کامرس پلیٹ فارم پہ بورڈ کر سکتے ہیں اور وہ اپنا مال کہیں بھی بیچ سکتا ہے اور کہیں سے بھی اس کو آرڈر آ سکتا ہے. تو اس چیز پہ کام ہو رہا ہے اور ہمارے پاس یہ بہت بڑا چیلنج ہے کیونکہ ہمارے پاس کوئی 3.5 لاکھ آرٹیزنس ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا کام ہے اور ڈپارٹمنٹ نے اس پہ کام سٹارٹ کیا ہوا ہے اور آنے والے دنوں میں ہوپ فلی انشاءاللہ یہ جو ہے جب یہ ای کامرس پلیٹ فارم آئے گا تو آرٹیزنس کو امپاور کرنے میں اور ان کو وہ جو محنت کرتے ہیں اس کا جائز معاوضہ ای کامرس پلیٹ فارم سے کہیں نہ کہیں ان کو ملے گا. جی توحید اختر، ہم ای کامرس کی بات کر رہے ہیں، کیا آپ کی جو یہ آپ کا جو بزنس ہے یا آپ کا جو یہ سینٹر وغیرہ ہے کیا یہ آن لائن ہے؟ آپ کے پروڈکٹس آن لائن اویلیبل ہوتے ہیں؟ جی سر، میرا ہے پروڈکٹ آن لائن اویلیبل، جو جی پورٹل ہے اس پہ ہے اویلیبل، اور میں اپنی انسٹا اور ایپ بھی اس سے بھی میں اپنا پروڈکٹ کو بیچتی ہوں. سر تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو نئی ٹیکنالوجی آئی ہے جس سے اب تو آپ کو کسی شو روم کی درکار نہیں ہے، کسی دکان کی درکار نہیں ہے، آپ گھر بیٹھے اپنے کمرے سے اپنا بزنس کر سکتے ہیں اس ٹیکنالوجی کی وجہ سے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک اچھی خوشائند بات ہے اینڈ جو باقی لوگ ابھی تک ایسے پلیٹ فارمز پہ نہیں آئے ہیں ان کو بھی آنا چاہیے؟ سر یہ بات سچ ہے، جیسے میں اپنے گھر میں بیٹھ کے یہ کر رہی ہوں سب یہ کام. جو میرے ساتھ بہت سارے آرٹیزن جڑے ہوئے ہیں، ہم وہ جو مال بنا رہے ہیں وہ بھی ہم انہی پلیٹ فارم پہ بھیجتے ہیں. اور دوسری بات ابھی سر نے بولا ہے ایگزیبیشن میں
5-6 दिन पहले अभी बम्बई में थी, वहीं पे भी हम ये प्रोडक्ट अपना शोकेस करते हैं, वहाँ पे बेचते हैं और अच्छा खासा मुआवजा भी मिलता है, और जो मेरे साथ आर्टिजन जुड़े हुए हैं उनका भी मुआवजा होता है मेरे साथ। अब नॉर्मली आर्टिजन्स की एक सबसे बड़ी शिकायत ये होती है, ये मेरा सवाल आपसे एज एंटरप्रेन्योर रहेगा और फिर यही सवाल मैं शाह साहब से भी कर रहा हूँ एज डायरेक्टर, कि एक बहुत बड़ी जो शिकायत होती है आर्टिजन्स की वो ये है कि ये जो कारखानादार है, ये जो हमारा वस्ता है, ये लाइन्स शेयर ले जाता है ऑफ प्रॉफिट, जबकि हमें एक रा डील मिलती है, हमें वो मुआवजा नहीं मिलता जिसके हम हकदार हैं। देखो सर, मसला क्या है, मसला उसमें ये है, ये बात सच है, जब मैं भी करती थी ये काम मुझे भी उतना मुआवजा नहीं मिलता था। सूट को हम वर्क करते थे 200 रुपये 300 रुपये, आजकल क्या आ रहा है 200-300 में। मुझे लग रहा है जो बच्चे खुद आर्टिजन है वो खुद बनाए, खुद खरीदे, 10 स्टॉल 5 स्टॉल या पश्मीना ऐसे खरीदे, वो खुद बनाए फिर ऐसे प्लेटफॉर्म में भेजे जी जी। और उसमें क्या है सर, और सभी आर्टिजन जो ये बोलता है हमेशा हमेशा ये कहते हैं हमें वस्तकार पैसे नहीं, तिम छन दिवान अस पोंस कहीं, तिम छ खेवान पोंस आइट नून दिवान अत मज चीज वस्तकार अमिस तह बुथ यह प्रोडक्ट नेरान कहें, क्या क्या सह मतलब अगर 500 आस स्टॉल, यह दपान यह कन 6,000 7,000 तह मा सर गि कन एग्जिबिशन मज कनान पशमीन शाल कनान तक GI टैग कर, वनकन मतलब पशमीन अड़ नकल कनान, तिम सान सुई कन ये पशमीन किस रेटस, तह मा सर तथ मज गि गलत सर। तो आपने अब बात जो है डायरेक्टली शाह साहब के कोर्ट में डाल दी है। मुझे तो कब कहने की जरूरत ही नहीं है। इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, ये जो इकोसिस्टम यहाँ रहा है वो ये रहा है कि जो मिडल मैन है वो आर्टिसन को पैसे देता है और उसको जो है उसको रॉ मटेरियल भी देता है, पैसे भी देता है, फिर उसके से खरीदता है। तो कहीं ना कहीं जो इसके पास फाइनेंशियल रिसोर्सेज आर्टिसन के पास नहीं होता है, तो उस वजह से जो है वो इस चुंगल में फंस जाता है। तो हमारी कोशिश ये है कि आर्टिजन्स को फाइनेंशियली स्ट्रेंथन करे। तो उस हवाले से जो है हमारा एक स्कीम चलता है, फाइनेंशियल असिस्टेंस टू कोऑपरेटिव सोसाइटी, जिसमें हम 10 लोगों को जमा करते हैं और उनको 1 लाख रुपए का जो है फाइनेंशियल असिस्टेंस देते हैं। उसके अलावा हम जो है इसको अपग्रेड करने की कोशिश में है कि इसको अप टू 5 लाख ले, ताकि वर्किंग कैपिटल उसको और दे, और ये जो है आर्टिसन है ये खुद अपनी इन्वेंट्री खुद बनाए। तो इसमें बैंक्स को आर्टिजन्स के साथ जोड़ने की अशद ज़रूरत है, आर्टिजन्स को फाइनेंशियली एम्पावर करने की ज़रूरत है, इनको एक क्रेडिट पाइपलाइन देने की ज़रूरत है। तो उसमें ऑलरेडी फाइनेंशियल असिस्टेंस हमारा जो प्रोग्राम चल रहा है, उसके अलावा हम आर्टिजन क्रेडिट कार्ड भी जो है आर्टिजन्स को दिलवाते हैं बैंक से, और उसका इंटरेस्ट सबवेंशन अप टू 7% 5 साल के लिए डिपार्टमेंट कवर करता है। लेकिन चूंकि हमारे पास आर्टिजन बेस बहुत बड़ी है, मैंने आपको इससे पहले भी बोला, कोई 3.5 लाख आर्टिजन्स कश्मीर की वादी में हमारे साथ जुड़े हैं। तो ये एक बहुत बड़ा जो है एक बड़ा सेक्शन है, और इसको रीच आउट करना ऑफ कोर्स इज चैलेंजिंग, लेकिन डिपार्टमेंट मैं ये बोलूँगा कि जो हमारी पॉलिसी आई उसने एक मैंडेट दिया, उसने हमें हम आज के डेट में फंड फ्लो टू हैंडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट भी बढ़ गया। तो उस वजह से जो है आज के डेट में अभी हमने इस साल 2000 सोसाइटीज़ बनाए और उनको कोई 10 करोड़ के करीब जो है फाइनेंशियल असिस्टेंस दी। अब इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ 1 सोसाइटी 1 लाख मे बी अ स्मॉल अमाउंट, लेकिन अब इसको जब आप देखेंगे पिछले 2.5 साल में हमने कोई 20 करोड़ के करीब फाइनेंशियल असिस्टेंस आर्टिजन्स को दी। तो ये जो है कतरे कतरे से ही समंदर बनता है। तो होपफुली आर्टिजन्स में तो इसकी वजह से जो हमने थोड़ा सा फाइनेंशियल इंजेक्शन हैंडीक्राफ्ट सेक्टर में दिया, तो उस वजह से जो है आज की डेट में हमारे एक्सपोर्ट्स बढ़ रहे हैं। तो एक खुशाइन बात है। तो होपफुली इन कमिंग ईयर्स इसी तरह अगर सपोर्ट मिलता रहा आर्टिजन्स को, तो ये फिर से जो है उन ऊंचाइयों को सर करेगी जो माजी में हैंडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट जी। अब शाह साहब, गालिबन आज के प्रोग्राम का आखिरी सवाल मेरा आपसे ये होगा कि ये जो आप कह रहे हैं कि एक अच्छी खासी एक बेस है आर्टिजन्स की, कोई 3-3.5 लाख लोग इससे जुड़े हुए हैं, तो अब इनमें से जो मेजॉरिटी है वो या तो पढ़ी लिखी नहीं है या फिर कम पढ़ी लिखी है। अब इनको ऑनबोर्ड करना, जैसे यही ई प्लेटफॉर्म्स पे लाना या इनके साथ मॉडर्न इंटरवेंशंस की बात करना, उसके लिए इनको तैयार करना,
کتنا ایزی ہے کتنا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے یہ؟ دیکھیے یہ بیکاز ایجوکیشنل کیپٹل کم ہے. ایزی تو نہیں ہے، یہ بڑا ڈیفیکلٹ ہے. دیکھیے یہ ہم کانشیس ہے اس بات کے لیے کہ آرٹیزن پڑھا لکھا نہیں ہے، اور آرٹیزن کا کام ہے ایک پروڈکٹ بنانا. جی. اس کا کام یہ نہیں ہے کہ وہ ای کامرس پورٹل بنائے، اس کا کام یہ نہیں ہے کہ وہ پروڈکٹ فوٹوگرافی کرے، اس کا کام یہ نہیں ہے کہ وہ جی ایس ٹی نمبر لے. تو کیا وہاں پہ یہ ڈپارٹمنٹ کر رہا ہے؟ تو یہ سارے سپورٹس، چاہے وہ اس کا پروڈکٹ شوٹ ہو، چاہے اس کا کیٹلاگنگ ہو، چاہے اس کا جی ایس ٹی نمبر ہو، چاہے اس کا جی ایس ٹی ریٹرن ہو، چاہے اس کا پیکیجنگ ہو، اور چاہے اس کا ڈیلیوری ہو، یہ سب جو ہے ای کامرس پلیٹ فارم کے حوالے سے پورا ایکو سسٹم ڈیولپ ہوگا. اور آرٹیزن کا کام یوں تو سوچت ہیکو تم کھوت تہ تیز یعنی سپیڈ پلس بیٚیہِ پرٛٮ۪تھ 5G سمارٹ فونس خٲطرٕ چھُ یہِ بنیومُت یعنی ٹیکنالوجی پلس تہِ. یہ کیا چھو؟ ایئرٹیل 5G پلس. اد کانٛہہ تہِ 5G کیازِ؟ خالی یہ ہے کہ پروڈکٹ بنائے اور اس کو ڈیزائنز میں ہیلپ کرے، باقی سسٹم ول ٹیک کیئر آف دیٹ. تو اس وقت تب جا کے یہ جو ہے ایکسپیریمنٹ کامیاب ہوگا. اگر ہم نے یہ ایکسپیکٹ کیا کہ آرٹیزن سارا کرے گا تو وہ پاسبل نہیں ہے. وہ اسی لیے میں نے یہ کہا کہ یہ بہت بڑا چیلنج ہے اس ای کامرس کو بنانا. تو اسی وجہ سے جو ہے ہم نے ایکسپرٹس کو ہائر کیا ہوا ہے تاکہ یہ پورا ہینڈ ہولڈنگ ہو، اور یہ جو ہے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے وی ڈو اے فیئر اینڈ ڈیسنٹ جاب. تو یہ کیا آلریڈی ہو رہا ہے، یا پھر اس کے لیے مختلف جو کارخاندار ہیں ان کو آپ کو اپروچ کرنا ہوگا کہ میرا اس طرح سے یہ چیز ہے اینڈ آئی وانٹ کہ یہ انٹرونشنز ہو، یا مجھے ای پلیٹ فارم مجھے بنا کر دے دیجیے وغیرہ، یا پھر یہ آٹومیٹکلی ڈپارٹمنٹ آف اٹس اون سب کے لیے کر رہا ہے؟ دیکھیے یہ 3 ورٹیکلز ہیں اس چیز کے، ای کامرس کے یوزولی 3 ورٹیکلز ہیں. ایک ورٹیکل یہ ہے کہ جو آلریڈی ایگزسٹنگ پلیٹ فارمز ہے، چاہے امیزون ہو، فلپ کارٹ ہو، جو آرٹیزن جڑنا چاہتا ہے وہ جڑ سکتا ہے. دوسرا ورٹیکل یہ ہے کہ ایک مینوفیکچرنگ یونٹ ہے، وہ اپنا ای کامرس پورٹل اسٹیبلش کرنا چاہتا ہے تو وہ کر سکتا ہے. اس کا خرچہ اپ ٹو 50% ڈپارٹمنٹ بیئر کر سکتا ہے. تو اس کو خرچہ ہی خالی ڈپارٹمنٹ بیئر کرے گا، یا پھر ٹیکنیکل ایکسپرٹائز یا انٹرونشن بھی کر دے گا؟ اس صورت میں اگر کوئی کرنا چاہتا ہے خود آن ہز اون، ایک بزنس ہاؤس کرنا چاہتا ہے تو ہی از فری ٹو ڈو اٹ. اس کا 50% سپورٹ ڈپارٹمنٹ دے گا. اور تیسرا اور بہت امپورٹنٹ ورٹیکل جو ہے وہ یہ ہے کہ ای کامرس پلیٹ فارم ڈپارٹمنٹ اسٹیبلش کرے فار آرٹیزنز، جس میں عام آرٹیزن جڑ سکے ہمارے ساتھ اور اس کو اینڈ ٹو اینڈ سپورٹ دے. تو اسی لیے یہ جو ہے یہ 3 ورٹیکلز پہ مشتمل ہے جس کی میں نے تشریح کی. چلے شاہ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. توحیدہ اختر آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ناظرین یہ جو ہمارے ہینڈی کرافٹس اور ہینڈلوم سیکٹر ہے اس میں اتنا زیادہ پوٹینشیل ہے، بٹ ضرورت اگر کسی چیز کی وہ یہ ہے کہ ہم جو ماڈرن اکانومی ہے، ماڈرن مارکیٹنگ ٹولز اور ٹیکنیکس ہیں ان سے استفادہ کر سکیں. تو پھر کوئی وجہ نہیں ہے کہ کشمیر کے شال نے جس طریقے سے رول کیا ہے ماضی میں، پھر سے اس کو وہ ایک یونیک نش مل سکتی ہے. اور نہ صرف شال کو بلکہ ہمارے جو باقی پروڈکٹس ہیں ان سب کو بھی ایک نش مارکیٹ مل سکتا ہے، اور وہ ہماری جو گراس اکانومی ہے اس کے لیے ایک بہت بڑا کنٹریبیوٹر ہو سکتے ہیں. تو آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اگلے پروگرام تک کے لیے ہمیں اجازت دے دیجیے. خدا حافظ. लड़को आओ, चलो मश्क करो. अरे रुक यार, मेरे बैंक अकाउंट में गलत दाखिले का मसला हो गया है. तो बैंक को शिकायत करना. बैंक को लिखे 1 महीना हो गया है पर वो गूगली पर गूगली डाले जा रहा है. तो आरबीआई के बैंकिंग लोकपाल को इन्फॉर्म करो. रुक मैं समझाता हूँ. जैसे क्रिकेट में तीसरा अंपायर, वैसे ही आरबीआई का बैंकिंग ओम्बड्समैन. आरबीआई कहता है अगर बैंक अपनी शिकायत को 1 महीने में नहीं सुलझाता तो आप आरबीआई के कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम पर ऑनलाइन शिकायत कर सकते हैं. ये आरबीआई का आसान तरीका है आपकी शिकायत सुलझाने का, और वो भी मुफ्त. आरबीआई कहता है जानकार बने, चौकन्ने रहें. आप देख रहे हैं डीडी कशिर.
एहसास कश्मीर का।